अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम टेस्ट के साथ मैं हाफ़िज़ अली। नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है, हम पहले भी वफाकी बजट पर प्रोग्राम कर चुके हैं, लेकिन तशन्नुकी रह जाती है, कुछ न कुछ चीज़ें रह जाती हैं। और जो दोस्त हैं, क्योंकि हर कोई अपनी ओपिनियन रखता है बजट पर और हुकूमत की अपनी ओपिनियन होती है। वफाकी बजट कैसा होना चाहिए, कैसा होगा, लफ्ज़ों का हेर फेर होगा या आवाम को रिलीफ देने वाला बजट होगा। बाज़ार तो ऐसा लगता है हुकूमत के लिए चैलेंज होगा। बजट शायद उतना सख्त ना हो जितना अवाम सोच रहे हैं या ताजर बरादरी सोच रही है, क्योंकि हुकूमत भी उस पोजीशन में नहीं है और अवाम भी उस पोजीशन में नहीं है। बहरहाल, इस पर आज गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं राव खुर्शीद अली खान साहब। आप चेयरमैन हैं स्टैंडिंग कमेटी लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के केमिकल इंपोर्टर एंड ट्रेडर के। उनके साथ मौजूद हैं उमर इकबाल ख्वाह साहब, आप माहिर टैक्स अमूर हैं, सीनियर एडवोकेट हैं। नाज़रीन, लाइन पर मेरे साथ मौजूद हैं सैयद तनसीर बुखारी साहब, आप सदर हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद टैक्स बार एसोसिएशन के। और उनके साथ मौजूद है अरशद बशीर साहब, आप माहिर टैक्स अमूर हैं, सीनियर चार्टर अकाउंटेंट हैं। अरशद बशीर साहब मेरे साथ मौजूद हैं। अरशद बशीर साहब, ये बताइएगा, जो वफाकी बजट आ रहा है उसको आप किस तरह देखते हैं? क्या हुकूमत वाकई आवाम को रिलीफ दे पाएगी या नहीं, और टैक्स में क्या तब्दीलियाँ देखते हैं? इसमें मैं ये अर्ज़ करना चाहूँगा कि हमारे इस दो एस्पेक्ट्स हैं। एक तो है रेवेन्यू का एस्पेक्ट है, दूसरा इसका जो है ना डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकानमी का है। हमें दोनों चीज़ों को देखना है कि पहली तो बात है कि हमें डॉक्यूमेंटेशन ऑफ इकानमी की तरफ जाना है। वो लोग जो टैक्स नेट में नहीं हैं उनको टैक्स नेट में कैसे लाया जाए, और जो टैक्स नेट में हैं उनको से टैक्स कैसे लिया जाए, और हमारे जितने लाज हैं, हमने टैक्सेशन के लाज बनाए हुए हैं, उनके अंदर क्या क्या चीज़ों की तब्दीलियों की ज़रूरत है, वो कैसे करनी है, वो सारे देखने की ज़रूरत है। तो हमें इन सारी चीज़ों को, विद होल्डिंग को, जो इनडायरेक्ट टैक्सेस के माध्यम हम टैक्सेस ले रहे हैं उनको कम करें, और डायरेक्ट टैक्सेस के ऊपर फोकस करें, और टैक्सेस के जो नंबर्स हैं उनको कम किया जाए। उसके लाज को सिंपलीफाई किया जाए। हमारे जो रिटर्न्स के फार्म्स हैं उनको थोड़ा सिंपलीफाई किया जाए, और ऐसे फार्म्स हों जो कि टैक्स पेयर खुद उसको अंडरस्टैंड कर सके, और उसके ऊपर प्रॉपर फार्म आने के बाद उसके ऊपर प्रॉपर उनकी ट्रेनिंग्स की जाए, लोगों को बताया जाए, लोगों को मोटिवेट किया जाए। हमें मोटिवेशनल कैंपेन्स की ज़रूरत है लोगों को बताने के लिए कि ये टैक्स देना, ये टैक्स जो है बेसिकली हमारी सिविलाइजेशन की कॉस्ट है। अगर हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं गवर्नमेंट से, अपने मुल्क से, कि हमें एक सिविलाइज सोसाइटी में रहें, यहाँ हमें तमाम फैसिलिटीज़ मिलें, हमारी जो ज़रूरियात ज़िंदगी में पूरी हों, तो हमें फिर टैक्स देना है। अगर हम ये टैक्स नहीं देंगे तो ये मुल्क नहीं चल सकता। मुल्क टैक्सेस पे ही चलते हैं। हमें अपना जो भी ड्यू शेयर है, जिसका जितना टैक्स बनता है, वो हमें वो टैक्स देना चाहिए। और टैक्स देंगे तो ये सिविलाइज सोसाइटी की समझ लें कॉस्ट है जो हम बियर कर रहे हैं, और हमें ये पे करनी है। अगर हम सिविलाइज सोसाइटी नहीं चाहते, हम जंगलों में रहना चाहते हैं, तो फिर बेशक टैक्स ना दें। लेकिन हम एक तरफ क्लेम करें कि हमें फैसिलिटीज मिले, मेडिकल की फैसिलिटी मिले, एजुकेशन की मिले, हमारी इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर हो, तो फिर गवर्नमेंट के पास तो सोर्सेज टैक्सेस का ही है। हाँ, हमारे जो अखराज जाते हैं, जो टैक्सेस का पैसा कलेक्ट हो रहा है, उसके इस्तेमाल को भी बेहतर बनाने की ज़रूरत है। कि अगर जो जितने भी हमारे लोग हैं, जो हमारी अफसरान की जो ब्यूरोक्रेसी है, या जो हमारे मिनिस्टरों की फ़ौज होती है, उनकी जो शाह खर्ची हैं, उनको कंट्रोल किया जाए। हमें अपने करंट जो एक्सपेंडिचर है उसको कंट्रोल करने की ज़रूरत है गवर्नमेंट को। करंट एक्सपेंडिचर कम किया जाए, डेवलपमेंट के एक्सपेंडिचर को बढ़ाया जाए, ताकि जो टैक्स का पैसा आ रहा है वो डेवलपमेंट के ऊपर लगे, और जिससे रोज़गार बढ़ेगा, आपका टैक्सेशन बढ़ेगी। हम करंट एक्सपेंडिचर को बढ़ाते जा रहे हैं, हमें अपने उन एक्सपेंडिचर को कंट्रोल नहीं कर रहे। हमें अगर इस मुल्क को आगे लेके चलना है तो हमें चाहिए कि हमें करंट एक्सपेंडिचर के ऊपर एक दफ़ा कैप लगा दिया जाए कि इसको अगले 5 साल 7 साल तक नहीं बढ़ाया जाएगा, और जितना भी टैक्स का पैसा आएगा उसको हम डेवलपमेंट के एक्सपेंडिचर के ऊपर लगाएंगे, ताकि हम जितनी डेवलपमेंट होगी, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर की डेवलपमेंट होगी, वो चीज़ें आपके हिसाब से बढ़ेंगी। और इंशाल्लाह इस मुल्क के अंदर, इस पाकिस्तान के अंदर बहुत पोटेंशियल है। सिर्फ उसको एक्सप्लोर करने की ज़रूरत है, देखने की ज़रूरत है, और सिंसियर एफर्ट की ज़रूरत है। जब तक हम सिंसियर एफर्ट्स नहीं करेंगे, हम अपने FPR को लॉ मेकिंग से अलहदा नहीं करेंगे, उनको सिर्फ कलेक्शन का रोल नहीं देंगे, ये हालात ऐसे ही रहेंगे। हमारा वही FPR कानून भी वही बना रहा है, कलेक्शन का अथॉरिटी भी वही है, वो अपने मतलब के कानून बनाता है, और वो कानून इतने कॉम्प्लिकेटेड बनाता है जो आम बंदे को समझ ही नहीं आ रहे होते हैं। हमें चाहिए कि FPR को टैक्स कलेक्शन तक रखा जाए, और जो लॉ बनाना है वो मिनिस्ट्री ऑफ लॉ का काम है, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस का काम है। वो लॉ बनाएं, जितने भी हैं एक्सपर्ट्स को यूज़ करें, जितने हमारे प्रोफेशनल्स हैं उनकी एक्सपर्टीज़ को इस्तेमाल किया जाए। हमारे इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑफ पाकिस्तान है, इंस्टीट्यूट ऑफ कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट ऑफ पाकिस्तान है, हमारी टैक्स बार्स हैं, इन सब को इकट्ठा मिलाया जाए, इन अदारों को इकट्ठा मिला के, प्रोफेशनल को, टैक्स एक्सपर्ट्स को, वकीलों को, सबको इकट्ठा बिठा के, उसके बाद टैक्सेशन के कवानीन को जो है ना सिंपलीफाई किया जाए, और उनको बेहतर किया जाए, और प्रोफेशनल जो हैं उनको अपने अदारों के अंदर इंडक्ट किया जाए,
جب تک پروفیشنل اداروں کے اندر نہیں آئیں گے ہم وہ ڈیزائر رزلٹس اچیو ہی نہیں کر سکتے، اور اس کے لیے ہمیں سنسیئر ایفرٹ کی ضرورت ہے اور سخت محنت کی ضرورت ہے۔ جی بہت شکریہ ارشد بشیر صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا۔ میرے ساتھ لائن پر موجود ہے سید تنصیر بخاری صاحب، آپ صدر ہیں راولپنڈی اسلام آباد ٹیکس بار کے۔ سید تنصیر بخاری صاحب، بجٹ آنے والا ہے، وفاقی بجٹ کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں اور حکومت کی جو پوزیشن ہے اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا واقعی حکومت عوام کو کوئی ریلیف دینے میں کامیاب ہوگی یا نہیں؟ اس کے اندر جو آپ کا ایک ایمنسٹی آپ نے لفظ یوز کیا، وہ ایمنسٹی اس کا تو میں سب سے بڑا دائی تھا کہ انڈسٹری کے لیے، ریئل اسٹیٹ کے لیے تو آتی رہیں، ایک سال میں 2 سال میں 2 دفعہ آ گئیں، اور ماضی میں اگر مشرف دور میں دیکھا جائے تب بھی آئی، اس کے بعد بھی آئی، آصف زرداری صاحب کی پیپلز پارٹی کی حکومت میں بھی آئی، پھر نون لیگ کا دور آیا تب بھی آئی، پی ٹی آئی آئی، تب ریئل اسٹیٹ بلڈر کنسٹرکشن کے لیے تو آتی رہی۔ اس حکومت نے یہ جو ابھی کنسٹرکشن کے لیے اور انڈسٹری کے لیے وہ جو منسٹری لائی ہے، اس کو کم از کم اس کی نوک پلک بہتر کر کے، اگر یہی حکومت ہے تو ایکٹ کا حصہ بنانے سے پہلے پورا ان کے پاس پاور ہے، حکومت وقت کے پاس بھی، اور اگر چینج اوور آ جاتا ہے جو پریما فیشائے نظر آ رہا ہے، تو آنے والی حکومت کو جو کہ انٹرم ہوگی یا بعد میں الیکشن کروائے گی، تو اس کو چاہیے کہ اس ایمنسٹی کو تو کم از کم پروٹیکٹ کرے، اور اگر مزید بہتر کر سکتے ہیں تو کرے۔ سید تنصیر بخاری صاحب، ایمنسٹی اسکیم کا بھی حکومت نے ایک اعلان کیا ہوا تھا، یہ حکومت اس کو برقرار رکھ پائے گی یا نہیں؟ اور جو 5% وہ بلیک منی پہ 5% دے کر وائٹ اپنی منی کو وائٹ کر لیں، آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ کیا بہتر اوپینین ہے آپ کے پاس اس کے حوالے سے؟ اچھا دیکھیں، اب اس کے اندر 2 چیزیں آ جاتی ہیں۔ لیجسلیٹر جب بھی ہوتا ہے اس کی انٹینٹ کبھی بھی نیگیٹو نہیں ہوتی، کیونکہ وہ جب بھی چیز بن کے آتی ہے تو پارلیمان کے ٹیبل ہوتی ہے، خواہ وہ پہلے آرڈیننس کی شکل ہی کیوں نہ ہو، الٹیمیٹلی اس نے اس ڈیو پروسیس آف لا سے گزرنا ہوتا ہے، آئینی جو اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری ہوتی ہیں تو وہ قانون بنتا ہے۔ جہاں تک 5% ہے، وہ اگر ہم بزنس کمیونٹی سے پوچھیں گے یا گرے اکانومی ہولڈر سے پوچھیں گے تو وہ تو کہے گا 1% کر دیں۔ اگر تو گورنمنٹ کی انٹینٹ یہ ہے کہ انڈسٹریلائزیشن کا ایک ریولوشن کریٹ کرنا ہے، تو پھر یہ 5% بھی ایک پینٹ ہے، 5 کو 2.5 کر دیں، 2.5 کو 2 کریں یا 1% کریں، میرے قریب وہ کوئی ویلیو نہیں رکھتا۔ باقی رہ گئی بات بینک میں، دیکھیں ہم پچھلے 10 سالوں سے ڈاکومنٹیشن پہ ہیں، بالخصوص 2016 میں، اور بلکہ 16 بھی نہیں 15 میں ہمارے ملک پہ فیٹف نے آ کے ڈیرے جما لیے، ہمیں ڈاکومنٹیشن کا درس دیا جا رہا ہے۔ اینٹی منی لانڈرنگ ایکٹ 2010 جو امینڈ ہو کے 2016 میں مزید ہوا، اور پھر 2019-20 میں اس میں اور سختیاں لائی گئیں، تو اس کے تحت آپ کیش اکانومی کو تو بھول جائیں، بینک اکانومی، ڈاکومنٹڈ اکانومی ہی چلے گی تو کچھ نہ کچھ بہتری آئے گی۔ تو اس اینگل سے بینک والے کو ایکسکلوڈ کرنے کی تو میں تائید نہیں کرتا کہ جیسا تیسا وہ پیسہ ہے، گرے اکانومی ہے، یا برے لفظوں میں اسے بلیک منی کہتے ہیں، میں بلیک نہیں کہتا، تو وہ آ جائے بینک میں، انویسٹ ہو جائے، انڈسٹری لگ جائے، ایک کارخانہ ایوبی صاحب لگے گا، 500 بندوں کو نوکریاں ملیں گی، 500 بندے بازاروں میں خریداری کے لیے چلے جائیں گے، بازار آپ کے ایکٹیو، دکانیں ایکٹیو، تو آپ کا ایک ریولوشن ڈیولپ ہوتا ہے۔ تنصیر بخاری صاحب، آخر میں صرف مجھے یہ بتائیے گا، اس بجٹ کا اس سے ہٹ کر تھوڑا سا ٹیکس نظام میں بہتری لانے میں ڈسکرمنیشن تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس کی وجہ سے ہمارا ٹیکس نظام میں بہتری نہیں آ سکتی، یا اور کوئی وجوہات ہیں؟ آپ اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں ایوبی صاحب، ہم ایک غریب ملک ہیں، مقروض ہیں 50,000 ارب کے مقروض ہیں، 50,000 ارب روپے، یہ ختم نہیں ہوتی رقم ادا کرتے کرتے۔ اس میں کس کا قصور ہے؟ ڈالر اسکیلیٹ کر کے 185 پہ آ گیا، ایک روپیہ بڑھتا ہے تو اسی حساب سے سینکڑوں ارب لون بڑھ جاتا ہے۔ جہاں تک بات ہے ڈسکریمنیشن کی، جہاں تک بات ہے ٹیکسیشن کے لاز کی، یہ ساری چیزوں میں خامیاں ضرور ہیں، لیکن ٹیکس کے بغیر رہ بھی نہیں سکتا، نظام چل بھی نہیں سکتا۔ دوسرا آپ نے سوال سلیب کا کیا، سلیب کا ایک بڑا ہی پریٹی قسم کا قانون ہے، جو امیر ہے کم امیر ہے کم ٹیکس دے گا، جو درمیانہ امیر ہے درمیانہ ٹیکس دے گا، جو انتہائی امیر ہے وہ انتہائی زیادہ ٹیکس دے گا۔ وہی سلیب 5% سے سٹارٹ ہوتا ہے، بلکہ 0 سے، اور 5، 10، 15، 20، 25 اور 29، 30 تک چلا جاتا ہے۔ یہ آپ اس وقت جا کے اس کو چینج کر سکتے ہیں کہ جب آپ کے خزانے میں کچھ ایسی حالات پیدا ہو جائیں کہ آپ سیلف سسٹینیبلٹی پہ آ چکے ہوں۔ ابھی تو ہم مانگے تانگے سے چل رہے ہیں،
تو لہٰذا یہ سلیب والی چینجز تو مجھے نظر نہیں آتی. ہاں یہ ضرور ہے کہ سلیبز کو اور زیادہ مانیوٹلی بجائے 5% کی جمپس کی بجائے اس کو 1% کی آپ جمپس دے دیں, آپ اس کو 2% کی جمپس دے دیں, تو اس کے بعد وہ لوگ جمپ نہیں کریں گے. اور ایک اس کو ذرا کنسولیڈیٹ کریں, انڈیویجول کا ٹیکس, اے او پی کا ٹیکس, پرائیویٹ لمیٹڈ کا ٹیکس, سب کا ایک ریٹ رکھے, جو ٹاپ سلیب ہے ایک رکھا جائے. ابھی المیہ کیا ہے, اسمال سائز کمپنی 22% پہ شاید آ چکی ہے, نارمل کمپنی 29 یا 28% ہے, اے او پی 35% پہ ہے. آپ کی پالیسیز کی جو وہ ہے نا ڈسکمفرٹ کریٹ کرتے ہیں, تو لوگ کہتے ہیں بھائی آؤ پرائیویٹ لمیٹڈ ختم کرو, اے او پی بنا لو, اے او پی ختم کرو, پرائیویٹ لمیٹڈ بنا لو. تو اس چیز سے بھی ملک کو بچائیں, تاجروں کو بچائیں, بزنس کو بچائیں, یونیفارمٹی لے کے آئیں پالیسیز میں. جی بہت شکریہ سید تنصیر بخاری صاحب, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین یہاں چھوٹا سا کمرشل بریک, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. راؤ خورشید صاحب, کیونکہ آپ تاجر برادری سے تعلق رکھتے ہیں, امپورٹ سے بھی آپ کا تعلق ہے, اب حکومت نئی آ چکی ہے, پیچھے کچھ بھی ہوا, اچھا ہوا یا برا ہوا, آگے آپ کیا دیکھتے ہیں؟ بجٹ آنے والا ہے, کیا آپ سوچتے ہیں کوئی ایسی پالیسی آنی چاہیے جو پیچھے جو فائدہ نہیں دے سکی اب فائدہ دے سکتی ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ صاحب, آپ نے تکلیف کی اور مجھے موقع دیا. پہلی بات تو یہ ہے, ویسے میں آپس کی بات ہے کہ یہ بجٹ ہے نا, وہ ہوتا ہے جو ملک میں پہلے ایک دفعہ ہی آئے پورے سال میں. ہمارے ہاں الحمدللہ ہر 2-3 مہینے بعد کوئی بجٹ آتا رہتا ہے, اس لیے بجٹ کی وہ کوئی خاص اہمیت رہ نہیں گئی جو ہونی چاہیے, کیونکہ گورنمنٹ ایک پورے سال کے ایک پلان کرتی ہے, کہ ڈیسائیڈ کرتی ہے. ہمارے ہاں یہ ہوتا ہے ہر 2-3 مہینے بعد فلانا ہو گیا, فلاں ہو گیا. تو اس کے علاوہ میں دیکھیں موٹے موٹے مسائل ہمارے, مثال کے طور پہ ہماری امپورٹ زیادہ ہے, ہماری ایکسپورٹ کم ہے. جی جی. اور ہم امپورٹ میں ہمارا تقریباً بالکل کنٹرول نہیں ہے. جی جی. ہم نے یعنی پچھلی جو گورنمنٹ ہے اس نے حالانکہ وہ بڑے پیسے اکٹھے کیے, تارکین وطن نے بھی پیسے بھیجے, باقی بھی ہم نے انسٹیٹیوشن سے بھی لیے, 30 ارب ڈالر تک پہنچ گئی, لیکن ہم نے الحمدللہ اتنی امپورٹ کی کہ وہ سارے نے ہمارا نظام الٹ پلٹ کر دیا, اور ہم 1 ارب ڈالر کے لیے وہ آئی ایم ایف کے پیچھے گھٹنے ٹیکنے پڑے, اور ان کی ان ہیومن کنڈیشن ہمیں ماننی پڑی جو انتہائی سخت تھی. اچھا, اس میں ایک تو میرے خیال میں یہ ہے کہ ہمیں امپورٹ کو کنٹرول کرنا چاہیے. اس میں کوشش کرنی چاہیے کہ جو لگژریز پروڈکٹس ہیں, جو گاڑیاں کی بہت بڑی ہیں, وہ 1 سال اگر گورنمنٹ کو ہم نہیں استعمال کرے گی یا تھوڑی سی کم کر لے گی تو کوئی فرق نہیں پڑنے لگا. دوسری بات یہ ہے کہ امپورٹ میں چونکہ بہت ضروریات کی چیزیں بھی ہیں, تو ہم تک کوئی ہر چیز تو نہیں بند کر سکتے. تو اس کے لیے میرا خیال میں ہماری گورنمنٹ کو کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری جو لوکل انڈسٹری ہے اس کو انکریج کیا جائے. اب جس طرح سی پیک کے تھرو چونکہ چائنیز بھی یہاں پہ آ رہے ہیں, اور چائنیز کافی انٹرسٹڈ ہے پاکستان میں کام کرنے میں, تو میرے خیال میں ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اپنی ضروریات میں دیکھیں. خوش قسمتی ہماری یہ ہے کہ بیسک نیسیسٹیز جو ہیں اس میں ہم خود کفیل ہیں. وہ کیا ہے؟ کپڑا ہے اور وہ کھانا ہے, وہ الحمدللہ. لیکن ہم اس دفعہ یہ پچھلے سال میں یہ حالات ہو گئے کہ ہمیں کاٹن بھی امپورٹ کرنی پڑتی ہے اور ہمیں گندم بھی امپورٹ کرنی پڑ گئی. بالکل صحیح. تو اس میں یہ ایک بڑی بدقسمتی ہے. اس کے لحاظ سے پہلے تو یہ کہ ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایک تو امپورٹس کو کنٹرول کریں, اور ایک لوکل انڈسٹری کو انکریج کریں کہ وہ اس میں جو زیادہ سے زیادہ جو توجہ دینی توجہ دے جائیں, کیونکہ انفلیشن بڑھ رہا ہے. تو اس میں جب تک آپ کنٹرول نہیں کریں گے, لوگوں کو ماسال نہیں کریں گے, اس میں بہت مشکل ہو جاتی ہے. دوسری یہ ہے کہ بزنس کو آسان کریں. مطلب میں بینگ اے بزنس مین یہ سمجھتا ہوں کہ بہت مشکل ہے پاکستان میں کام کرنا. ایون بہت سارے لوگ حکومت کی طرف کوئی سخت شرائط ہوتی ہیں ٹیکس نظام میں, یا ان کو آپ سخت مشکل سمجھتے ہیں؟ نہیں, انسٹیٹیوشنز ایسے ہیں. میں پچھلے دن عمل کے ایک ہی بات کہوں گا. میرے ایک دوست ہیں, وہ سعودی عربیہ ہوتے ہیں, ان کی ماشاء اللہ جمبو میں اور رابق میں انڈسٹری اسٹیٹ ہے. میں ان کو بڑی مشکل سے کنونس کر کے لایا, اراؤنڈ 73-74. تو وہ بیچارے آ گئے, انہوں نے یہ ایک انڈسٹری اسٹیٹ جو شیخوپورہ کے پاس بن رہی ہے یہاں پلاٹ کے لیے ریکویسٹ کی. میرا خیال ہے کچھ 6-7 مہینے ہو گئے ہیں, وہ اپلیکیشن وہاں پڑھی ہے ابھی تک, اور وہ اس میں کچھ نہیں ہوتا.
یہ انہوں نے تقریباً کوئی 8 بلین کا پروجیکٹ ہے. جی جی. تو اس میں ایک تو یہ چیزیں ہیں کہ وہ انسٹیٹیوشنز اتنے سلو موونگ ہیں اور وہ ان کی مطلب ہے. اسی طرح ٹیکس کے مسائل ہیں. میرے خیال میں سر زیادہ جانتے ہوں گے, یہاں پہ کسی بندے کو نوٹس جب آ جاتا ہے جی جی. وہ سب سے پہلے یہ دیکھتا ہے کہ یار کسی سے مل ملا کے اسے جانچ ہوا لیں. جی جی. کیونکہ ایون آپ ٹیکس ریٹرن دیکھ لیں, وہ اصل اتنی میں مشکل ہے وہ بھی کہ وہ مشکل ہے. عام آدمی بغیر وکیل کے اس کو حل ہی نہیں کر سکتا. ٹائم بھی لوگوں کے پاس نہیں ہوتا, وہ نوٹس کے چکر میں دھکے سارے دن ڈپارٹمنٹ کے کھائے, رستوں میں ٹریفک جام میں کھڑا رہے. یہ بھی پریشانیاں لوگوں کے لیے جس کی وجہ سے وہ زیادہ پریشان ہوتے ہیں. میں راؤ صاحب دوبارہ آپ کی طرف آؤں گا. عمر صاحب, راؤ صاحب نے 2-3 طرف چیزیں ہمیں اشارہ دیا ہے. ایک تو اوورسیز کی طرف جو حکومت کے ساتھ تعاون کر رہے تھے, 30-32 ارب ڈالر پہ جو ہماری ان کی زر مبادلہ آیا. دوسرا انہوں نے ایک دیا ہے جو بار بار منی بجٹ آتے ہیں, اس کی وجہ سے بجٹ کا وہ مزہ جو سال بعد ہونا چاہیے وہ اس کی طرف دیکھنا چاہیے. بجٹ آ رہا ہے, کچھ خوشخبری ملے گی, وہ تو سال میں لگاتار چلتی رہتی ہے. اور تیسرا انہوں نے کہا ہے جو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی, بزنس میں آسانیاں پیدا کی جائیں. جب ہم صاحب کو پیچھے 3-3.5 سال کا ویسے ہم تھوڑا سا چھوٹا سا موازنہ کرتے ہیں تو ایز آف ڈوئنگ بزنس کی مد میں حکومت نے 300 ریفارمز کی ہیں. FATF کی شرط کی وجہ سے یا ویسے اسی وجہ سے اکنامک پالیسیز کی وجہ سے ہمارا پاکستان 156 نمبر پر سے 106 نمبر پہ آیا, جو ہمارے لیے خوشی کی باعث بات ہونی چاہیے. بہرحال آپ ان تینوں چاروں چیزوں کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے ایک نہیں کئی سوالات ہیں. جی جی. اصل میں دیکھیں مسئلہ کیا ہے. میں تو کہتا ہوں یہ 1 سال کا بجٹ بھی غلط ہے. یہ تو کوئی 10 سال کی پالیسی ہو, ایک دفعہ آ جائے کہ اگلے 10 سال ہماری یہ پالیسی ہے, بجٹ اس کو فالو کرے. ٹھیک ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ مثلا میں آپ کو بتاؤں, میں جیسے حکومت نے ابھی یہ جو 5% امنیسٹی اسکیم کہتے ہیں, یہ بڑی اچھی اسکیم ہے. یہ فار ایور ہونی چاہیے کیونکہ اس میں انڈسٹریلائزیشن کا ذکر ہے. جی جی. یہ اب کوئی واپس لے تو میں اس کو ظلم سمجھتا ہوں. وہ تو سخت زیادتی ہے. پاکستان میں جیسے ایز آف ڈوئنگ بزنس کی انہوں نے بات کی, یہ بیسیکلی رہی خالی ہماری افسر شاہی کا مسائل ہے. یہ حکومتیں تو اس میں ذمہ داری نہیں ہے. افسر شاہی نے اپنا رویہ ہی نہیں بدلا کبھی. آپ دیکھیں 8 بلین کا پروجیکٹ لگے گا, 400-500 بندوں کو ملازمت ملے گی, آپ اس کو ڈیلے کر رہے ہیں. اس بندے کو فری پلاٹ دیں. یہاں پر جس نے انڈسٹری لگانی ہے اسے فری پلاٹ دیں. آپ اس طرح مت کریں. پاکستان کے اندر ان چیزوں کی سخت ضرورت ہے. اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ حکومت جانا اور آنا اس کا مسائل کا حل نہیں ہے. جی جی. یہ تو مستقل کو اکانومی کا چارٹر کریں یہ سارے بیٹھ کر, یہ سیاستاً غلط تنقید نہ کریں. میں آپ کو بتاؤں پچھلی حکومت نے بے شمار اچھے اقدامات کیے تھے جس کی وجہ سے پاکستان کی ایکسپورٹس بڑی تیزی سے بڑھی ہیں, اور یہ ابھی چلنے دیں. اس کے اقدامات بڑے ہی پازیٹیو تھے. کورونا میں جب دنیا پوری یہ میں آپ کو رکی ہوئی تھی اور ہمارا ملک چل رہا تھا, سب سے زیادہ ہو رہی تھی, بھاگ رہا تھا. مقصد یہ ہے کہ یہ بھی آپ دیکھیں کہ 22 مارچ کو 23 مارچ کو آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو 22 بلین ڈالر تھے. جی. اور 4 اپریل کو آپ کے 17 بلین ڈالر ہو گئے, اور اب اس سے بھی نیچے چلے گئے ہیں. یہ دیکھیں کہ پچھلے 10-15 دن میں پیمنٹس کیس کو ہوئی ہیں اور کس پیٹرن پر ہوئی ہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ بھی ایک سازش ہے. یہ جو فارن ایکسچینج کے ریزرو کو ڈرین آؤٹ کیا جاتا ہے یہ بھی ایک سازش ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. یہ عوام کو بتائیں تو صحیح حقائق کیا ہیں. اور حکومت جیسے گئی ہے دنیا میں کہیں ایسے ہوتا ہی نہیں. اپنے ہی بندے غلط ووٹ ڈال رہے ہیں, خلاف ووٹ ڈال لوگ جا رہے ہیں. عمر صاحب ہمارے سوالات بیچ میں رہ جاتے ہیں, اصل میں ہم دوسری طرف چلے جاتے ہیں. جتنا ہم زور سیاست پہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے میں لگاتے ہیں, کاش اتنا زور ہم اپنی اکنامک پالیسیز پہ لگا دیں, اتنا زور ہم اپنے بزنس ایکٹیویٹی پہ لگا دیں. سیاست میں بالکل نہیں جانا چاہتا, آپ کی بات ٹھیک ہے, لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ فارن ایکسپیٹس جو تھے وہ سالانہ 30-32 بلین ڈالر بھجوا دے. عمران خان کی شخصیت ان کے لیے کرشماتی شخصیت ہے. آج بھی اگر آپ دیکھیں گے پاکستان سے زیادہ احتجاج تو امریکہ اور فرانس میں ہو رہا ہے, لندن میں ہو رہا ہے. اس کی کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ سمجھتے تھے لیڈر کی قدر جانتے تو نہیں, وہ عمران خان کو سمجھ رہے تھے کہ یہ شاید ایکسپیکٹس کے لیے کچھ کر رہا ہے, ان کو ووٹنگ رائٹس دے رہا ہے, ان کے لیے اس نے مسائل. ویسے مطلب دیکھا جائے تو دنیا میں پاکستانیوں کی ویسے جو احمد ہے وہ تو درست ہوا ہے. نہیں, بہت بہتر جن کو دہشت گرد کہا جاتا تھا دنیا میں, یہی تو بات ہے, اسٹینڈ تھوڑا سا فرق تو پڑ گیا دنیا. وہ لوگ تو سمجھ رہے ہیں. ہمارے ملک میں بھی بہت بڑا طبقہ یہ چیز سمجھ رہا ہے کہ یہ رجیم چینج باقاعدہ ایک سوچی سمجھی پلاننگ سے, میں سازش کا لفظ نہیں یوز کر رہا, لیکن اس میں پلاننگ ضرور ہے اور اس میں فارن ایکٹرز بھی ہیں. اچھا, جس طرح عمران خان اب وہ اپوزیشن رو رہی ہے
पेट्रोल 10 रुपये सस्ता करके चले गए थे, 5 रुपये बिजली सस्ती करके चले गए थे। अब उन्होंने रोका हुआ है पेट्रोल को भी और बिजली को भी। इसके मुआशी जो इस्तेकाम है उस पर असरात मुरतब नहीं होंगे, सर वो भी ये पैसा वाम का ही होगा। देखिए देखिए अब्बा, आपकी रजीम चेंज की सबसे बड़ी वजह जो लोकल बताई जाती है वो ये है कि महंगाई बहुत हो गई थी। अब आप हुकूमत ये देखिए ना, ये यहाँ पर चार्टर ऑफ इकोनॉमी करते, सच बोलते, अपोजिशन तब झूठ बोलती रही है। इमरान खान चाहता भी तो पेट्रोल की प्राइस कम नहीं कर सकता था, आज यही कह रहे हैं ना अच्छा, कि वजह वो गलत करके देखिए। वो इंटरनेशनल आप चीज़ नहीं, जो मैं आपकी इस बात से बिल्कुल एग्रीड हूँ कि जो चीज़ 200 की खरीदनी है वो मैं 150 में नहीं बेच सकता। सही कह रहे हैं। ठीक है ना, ये माशाल्लाह कारोबारी लोग बैठे हैं, कितना कर्सा बेच लोगे, दुकान बंद ही करोगे ना। ये पाकिस्तान भी हमारी सबकी एक दुकान है, हमने इसको भी अजीज रखना है, अपने मुल्क को, हमारी माँ, इसको थोड़ी हमने ख़राब कर देना है। मैं ये सारी रस्साकशी में सिर्फ यही चाहता हूँ कि पाकिस्तान बच जाए। मुझे नहीं है ये इतना, चलो हम तो टैक्स पे थोड़ी सी फिगर से भी बात करते हैं, लेकिन तारीख तो ये है 70 साल में जो पाकिस्तान की 74 साल की तारीख है, लिस्टेड कंपनी में 2021 में सबसे ज़्यादा मुनाफा अरब कमाया। रुपए का प्रॉफिट। आज जो हम कह रहे हैं मुआशत डामाडोल कोई है, डामाडोल डोल रही नहीं है, है। ये इसमें कितने ये हकीकत सर देखिए कि दुनिया में कहते हैं परसेप्शन इज मोर इम्पोर्टेंट देन रियलिटी। मरसे आपकी परसेप्शन आप क्या क्रिएट करें हैं। इस वक्त हमारी परसेप्शन ये है कि यहाँ पर लोग गुत्थम गुत्था है, प्रॉब्लम्स चल रही हैं, रजीम चेंज हो रही है, उसकी वजह से इंस्टेबिलिटी नज़र आ रही है। वरना आप यकीन करें 6100 अरब की कलेक्शन हिस्टोरिक, $32 बिलियन के ये फॉरेन रिमिटेंस हिस्टोरिक, 30-31 बिलियन की एक्सपोर्ट्स हिस्टोरिक। आपका इकोनॉमी का ग्रोथ रेट 5.5 से 6% आना था। ये मैं आज चैलेंज कर सकता हूँ प्रेजेंट गवर्नमेंट को, वो अल्लाह का नाम है, हम पाकिस्तान को बचाएं, हम पाकिस्तान को बचाएं, मत जाएं इन चक्रों में। ये इस इकोनॉमी अच्छा को फ्लरिश करने दें। हम पाकिस्तान को अच्छा कहना चाहिए। बिल नहीं सर, एक दूसरे को जो मर्जी कहते रहें, इकोनॉमी पर आकर सारे एक हो जाएं, इकोनॉमी पर आकर सियासत से अलग किया जा सकता है, करना चाहिए। सारी दुनिया में कोई सियासतदान नहीं, इकोनॉमी क्योंकि पर सियासत हुकूमत आए, वो सियासत अपनी करे, वो आए दूसरी चली जाए, लेकिन इकोनॉमिक पॉलिसीज चलती रहे। आपको मैं बताऊं, पाकिस्तान में इस वक्त जो इमरान खान के दौरे हुकूमत में ये आई ना POS इंटीग्रेशन और डिफरेंट स्टेप्स, उसकी वजह से रेवेन्यू में अंधाधुंध इजाफा हो रहा है। ये उसको टारगेट क्रेडिट पूरे जाता हो रहे हैं, इसमें है। कोई ये शक सारे 70 साल में 3800 अरब पर आए थे, वो 3 साल के अंदर इसको 6100 अरब पर ले आया है। देखिए ये जो बात में कहते हैं ना, बात वो करे जो सच है। जी। इस वक्त तो इकोनॉमी बिल्कुल ठीक है, प्रॉफिट्स बन रहे हैं। इस वक्त कौन सी कंपनी है, मैं 150 कंपनियों का वकील हूँ, मेरे पास तो कोई एक लॉस मेकिंग नहीं है। जो कंपनियां पिछले 3 साल में उतना उन्होंने प्रॉफिट कमाया कि पिछले 30 साल में नहीं इतना बनाया था। सही बात है, तो कोरोना में उसके दुनिया बिल्कुल असल चुप बात रही, ये बैठी है हुई थी। कि हमें देखिए, हमारे मुल्क में 3 तरह के तबकात हैं। एक तो अमीर है, एक अपर मिडिल क्लास है, एक लोअर मिडिल और गरीब है। मैं लोअर मिडिल को और गरीब को भी एक ब्रैकेट में लेके हूँ। आप उसके ऊपर कर ही नहीं है काम उनको बचाने के लिए। हाँ, इमरान खान ने देखे एहसास प्रोग्राम में 360 अरब रुपए के सब्सिडी दे रहा था, ये उसको रिड्यूस करके 130 अरब पर लाना चाहते हैं। और खुदा का नाम है गरीब बात है, तो कुछ सोचो, उन्हीं का नारा लगा कर आप आए हैं। ये एहसास प्रोग्राम बहुत अच्छा है, इसका नाम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट रख दे, कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इसका और बढ़ाएं। टारगेटेड सब्सिडीज सारी दुनिया में होती हैं, अपने गरीब और महरूम तबके को आपने सब्सिडीज देनी है। इमरान खान के दौरे हुकूमत में 57 लाख नौकरियां प्रोड्यूस हुई हैं। आप इसको जो ये फैक्ट्स हैं, आप चैलेंज कर लें, मुनाजरा कर लें इसके ऊपर, लेकिन झूठ ना बोलें। अभी भी अवाम को सही बात बताएं, मैं इवन खान साहब की ये पेट्रोल और डीजल की सस्ता करने की पॉलिसी के खिलाफ था। आपको मैंने पहले भी कि यार एक चीज़ हमारी खरीदारी 200 रुपये की है, खुदरी तेल हमारा तो मैं अपना क्यों नहीं है, सस्ता पेट्रोल बेचूं? हमारा अपना नहीं है। ये जो महंगाई है, अच्छा ये देखिए ब्रॉडर सिनेरियो में देखिए, महंगाई अमेरिका में 40 साल की रूज पर है, इंग्लैंड में 60 साल के रूज के ऊपर है, फ्रांस में 50 साल के रूज के ऊपर है। ये महंगाई वो नहीं है जिसमें किसी हुकूमत का ये बहुत बड़ा हाथ था। अगर आपका खुर्दनी हुकूमत का जो बयानिया था साहब का, हुकूमत का, महंगाई का, दुनिया का, वो दुरुस्त है, वो दुरुस्त है, और इनको भी ये अडॉप्ट करना चाहिए। राव साहब, इनको ब्रेक से जाने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगा, ताजिर बरादरी इस बारे में क्या सोचती है? वाकई हुकूमत को महंगाई पे या टैक्सेशन सिस्टम में कहाँ पे आपको कोई कोताहियाँ नज़र आती हैं जिनको दूर किया जा सकता था, जो हुकूमत ने नहीं की, लेकिन इस हुकूमत को वो करनी चाहिए? लेकिन ब्रेक से बाद आप जवाब लूँगा। नाज़रीन, छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। जी राव साहब, मेरा ख्याल में ना, हमें चूँकि बजट पे बात कर रहे हैं तो मेरा ख्याल है वो इस
कंट्रेट के इस पे रखें हम। देखें जिस तरह फ्यूल की प्राइसेस प्रीवियस गवर्नमेंट ने कम की थी, ठीक है, मे भी उसका वो पिछले बैक एंड पे डिसीजन गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, लेकिन जब आप एक्सपोर्ट बढ़ाना चाह रहे हैं तो आपका बहुत बड़ा फैक्टर जो फ्यूल है। और मेरे ख्याल में अगर गवर्नमेंट किसी और मद की हेल्प हमें फ्यूल में सपोर्ट कर दे इंडस्ट्री को, तो हम बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि हमारे पास रॉ मटेरियल्स हैं। इसके बगैर वैसे तरक्की मुमकिन हाँ, मुमकिन नहीं है। फ्यूल जो है ना, के बगैर फ्यूल हम बिल्कुल अपने मुल्क को मेरे आगे ख्याल ले में अगर आप इसको 2 महीने 4 महीने 6 महीने जाम कर दें और अपने फंड्स जो हैं कोई और थोड़े से रोक दें, क्योंकि सड़कें भी, घर भी, अस्पताल भी, कॉलेज भी जब ही बनेंगे जब हमारी इनकम ज़्यादा होगी, जब हमारे पास रिसोर्सेज होंगे, वरना हम थोड़े थोड़े पैसों के लिए ब्लैकमेल होते पड़ेंगे। तो मैं इसमें मेरे ख्याल में तो ये है कि एक तो गवर्नमेंट को चाहिए कि फ्यूल को कंट्रोल करे और स्पेशली बिजनेस पर्पज़ के लिए इसको लोगों को सपोर्ट किया जाए। और उसमें ठीक है सम टाइम वो एक मुश्किल फैसला है, वो लगता है या फील होता है। इसी तरह टैक्स में जो है टैक्स बेस को बढ़ाने की कोशिश करनी चाहिए, और जो पिछली गवर्नमेंट ने कोशिश की भी थी स्मॉल एंड उसमें, मीडियम इंडस्ट्री हाँ, उसमें जितनी भी आप टैक्स बेस बढ़ा सकते हैं, नहीं उन्होंने काफ़ी सारे फैक्टर थे उनमें, मतलब इवन ये जो सर कह रहे थे कि जी उसमें उन्होंने एमनेस्टी दी थी, उसके अलावा मुख्तलिफ कंडीशनें दी थी, ये पॉइंट ऑफ सेल्स का था पॉइंट, उसमें काफ़ी सारी चीज़ें ने इकट्ठा करके हमने टैक्स बढ़ाने की कोशिश की थी। अच्छा, लेकिन मेरा एक नज़रिया थोड़ा सा है कि हमें पॉइंट ऑफ सेल्स में हमें एक प्रॉब्लम आ रही है कि क्योंकि वो एक थोड़ा सा टेक्निकल सिस्टम है और दुकानदार के लिए बड़ा मुश्किल है उसको अप्लाई करना, और उसके लिए तो मेरी मतलब मशवरा ये है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि सबसे पहले लोगों को इनकम टैक्स में तो लेके आए, डॉक्यूमेंटेशन हर बंदे की, हर दुकानदार की करें आप, हर बंदे को नेटवर्क में लाएं और आहिस्ता आहिस्ता उसके पास इनकम टैक्स को सेल टैक्स में रजिस्टर हो सकता है। एक एंटियन पे सेल टैक्स भी नहीं, बाद में हो सकता है ना, पहले आप उसको सेल टैक्स करें, उसको इनकम टैक्स करें। इनकम टैक्स में चूंकि साल के बाद एक आपसे वर्किंग करनी होती है ना, वो आपको आसान होता है कि वो किसी भी लायर के पास आप जाएं और साल का रिकॉर्ड ले जाएं। अब दुकानदार बेचारा वो तो खुद मुलाजम बना बैठा होता है दुकान के ऊपर, उसको आप कह रहे हैं कि IT वाला बंदा 50,000 रुपये वाला लेके बैठे, तो हो ही कैन अफोर्ड। मेरा ख्याल में ये मुश्किल है उसके लिए। सही कह रहे हैं। वैसे राव साहब, स्टेक होल्डर की जिसकी हम बात करते हैं, स्टेक होल्डर तो चैम्बर है, ताजिर बरादरी है, जो 5-6 हज़ार अरब रुपए का जो टैक्स देती है अपनी आमदन से, हुकूमत को कमा के देती है। स्टेक होल्डर तो ये है, अगर ये 6,000 अरब रुपये दे सकती है तो IMF से 1 अरब लेने के लिए तमाम शराइत माननी पड़ती हैं। तो ये ताजिर बरादरी चैम्बर अपनी शराइत नहीं मनवा सकते? अभी 6,000 अरब रुपये हम देते हैं, शराइत हमारी चलनी चाहिए। नहीं, बात असल में बिल्कुल आपकी बात के अंदर ही सारी बात है जी कि अगर आपने दूसरों, मैं इस मिसाल देता हूँ, गंदम है, जी, हम अपने लोगों को गंदम ले रहे हैं, गंदम ले रहे हैं 2,000 रुपये मन, ठीक है, और जो हमने इंपोर्ट की रशिया से उस लास्ट की 3600 थी, मेरा कज़न है जो मैंने पास्को में है, जो ही वाज डीलिंग इट, तो आप 3600 रशिया को दे देंगे, अपने लोगों को नहीं देंगे। सेम इसी तरह ही है कि आप इंपोर्ट महंगी कर लेंगे, आप अपने लोगों को महंगी चीज़ें खिला देंगे, आप IMF के मुश्किलात में पड़ जाएंगे, लेकिन आपने अपनी कम्युनिटी को सपोर्ट करके, अपनी कम्युनिटी को सब्सिडी दे के, अपने लोगों को इनकरेज करके बिजनेस में, मेरे ख्याल में बिजनेस इनकरेज होने का मतलब इसीलिए हमारे इस्लाम में है, अपने लोगों को फ़ायदा नहीं देना चाहते। नहीं, बस वो टेक्निकली नहीं दे पा रहे। देखिए मैं बात करूँगा, हमारे इस्लाम में भी है कि 9 हिस्से रिज़्क जो है वो तजारत में है। तो हमारी गवर्नमेंट को ये चाहिए कि ताजरों को, बिजनेसमैनों को सपोर्ट करे, उनको मैक्सिमम, और उसमें बिल्कुल जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री है उसमें फ्यूल बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर है कि उसमें इसको सपोर्ट करनी चाहिए। तो मेरा ख्याल है कि इंशाल्लाह तो हम आगे निकल सकते हैं। उमर साहब, IMF भी है, उसके मसाइल भी हैं, उसे अब किस्त भी आनी थी, हुकूमत भी नहीं बदल गई है, आगे बजट भी है, इस सारे मामलात को आप किस तरह देख रहे हैं? को वाकई को बेहतरी की तरफ हुकूमत जा पाएगी? हो ये कर सकती है नेकी आवाम के साथ, अगर करना चाहे तो है कोई रास्ते हैं ऐसे? सर देखें, इस वक्त जो हुकूमत को बहुत बड़ा चैलेंज है वो नेक्स्ट बजट है। जी जी, मुझे तो लगता है कि चूँकि आवाम ने बहुत सारा टैक्स अब इकट्ठा हो रहा है, ये रिलीफ दें लोगों को। रिलीफ से मुराद ये नहीं कि टैक्स छोड़ दें, उसका तरीक़ाकार आसान कर दें, लोगों पर एतबार करें, उनका कॉन्फिडेंस बढ़ाएं, लोगों को आमादा करें कि आप टैक्स नेट में शामिल हों, इससे हमारे मुल्क की बका है। आप देखें, बात यह है कि IMF से हम सिर्फ इसलिए $1 बिलियन लेते हैं कि वो एक दुनिया का
ایک ایسی سرٹیفائنگ ایجنسی ہے جو سرٹیفائی کر دیتی ہے کہ پاکستان کے حالات اچھے ہیں، اس $1 بلین کے فالو اپ میں ہمیں $30 بلین اور ملتے ہیں. یہ نہیں ہے عام لوگوں کو سمجھانے والی بات ہے کہ آئی ایم ایف کے پاس ہم کیوں ان کی شرطیں مانتے ہیں. آئی ایم ایف جب سرٹیفائی کر دیتا ہے نا کہ پاکستان ایبل ٹو پے ہے، تو پھر ورلڈ بینک بھی آپ کو پیسے دیتا ہے، اسلامک بینک بھی تب بھی پیسے دیتا ہے، اور یہ ملکوں کے اندر تجارت بھی اس طرح ہوتی ہے. اب رہ گئی بات ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹریز کو، ان کی بات بالکل ٹھیک ہے. پاور پہ اچھا ایک چھوٹی سی جو گزارش ہے لوگوں کو پتہ نہیں ہے، جو ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹریز ہیں ان کا پاور ٹیرف ابھی بھی ڈفرینٹ ہے. ان کو جو حکومت پاکستان قرضے دیتی ہے وہ 3% کے اوپر دیتی ہے، ای ٹی ایف اس کو کہتے ہیں. ابھی 500 ارب روپے حکومت نے ڈسپرس کیا، جس کا مطلب ٹرف لون سے کہتے ہیں، جس کا مطلب ہی مینوفیکچرر کو تھا جو ایکسپورٹ کرنا چاہ رہا ہے. آپ یقین مانیں کہ حکومت بہت ساری اسکیمیں دیتی ہے، افسر شاہی اس کو تباہ کر دیتی ہے. وہ اس کو کوئی نہ کوئی اس کے اندر لال پرزہ ایسا اڑاتی ہے کہ وہ بیچارہ ایکسپورٹر ذلیل ہو جاتا ہے. اس کو ڈسکریج کریں. اور آپ میں بالکل آپ کے پروگرام میں اگر کسی ایکسپورٹر کو میں آئی ول ناٹ چارج اینی فیس، میں اس کو پورا گائیڈ کروں گا کہ یہ اتنی آسانی ہے ایکسپورٹر کے لیے پاکستان میں، اتنی آسانی ہے کہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے. عمر صاحب جس طرح اسٹیٹ بینک نے شرح سود میں 2.5% اضافہ کیا، 12.25% ہمارا جو ٹیکس وہ سود کی شرح ہے دوسرے ممالک سب سے زیادہ ہے. اس میں رہتے ہوئے بزنس مین کس طرح اپنے بزنس کو وسعت دے سکتے ہیں؟ سر دیکھیے آپ پھر دو چیزوں کو مکس کر رہے ہیں. یہ 12.25% کرنا بھی ضروری ہے. اس کی وجہ سن لیں، انفلیشن ہے ملک میں. اگر میں نے اپنا روپیہ بینک میں رکھا ہوا ہے اور اس وقت 16% انفلیشن ہے پاکستان میں، اصولاً تو مجھے کم از کم 16% اس کے اوپر آمدن آنی چاہیے، ورنہ میں بینکوں میں کیوں پیسہ رکھوں گا. اس میں وہ طبقہ جو پینشنر ہے یا ہاؤس ہولڈ ہے، جو لوگ بچت کی طرف، آپ پاکستان میں بچت کی بھی تو ترغیب دیں. آپ کی دوسری بات کا جواب ہے انڈسٹری کے لیے. ہاں دنیا ساری میں انڈسٹری کو لون یہاں سے نہیں دیے جاتے. وہ تو پکنگ ہوتا تھا ایک وقت میں، پاکستان کا اسپیشلائز بینک تھا، انڈسٹری لگاتا تھا، اس کو لون دیتا. جیسے میں آپ کو بھی بتایا مسکنسیپشن ہے لوگوں میں، آپ ایکسپورٹ اورینٹیڈ پروجیکٹس لگائیں، میں آپ کو 3 سے 4% کے اوپر قرضہ لے کے دوں گا بغیر فیس کے. میں کوئی لالچ کے بغیر یہ بات آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں. ان کے لیے ٹیرف کے ریٹس بھی فرق ہے، ان کے لیے گیس کا ریٹ بھی فرق ہے. آپ کو اصل میں پتہ ہی نہیں سر، لوگوں کو بیچاروں جتنی ایکسپورٹ اورینٹیڈ انڈسٹریز ہیں ان کا اگر کسی کی سیل 10 ارب تھی اس وقت 30 ارب پر چلی گئی ہے، اس کا منافع 4 سے 5 ہے. میں آپ کو بتاؤں اتنا تو کبھی جی پی، اب میں ٹیکنیکل بات کروں گا کہ گراس پروفٹ نہیں ہوتا تھا اتنا جتنا اب نیٹ پروفٹ آ رہا ہے. ایکسپورٹ اورینٹیڈ کمپنیز 15% کے قریب نیٹ پروفٹ آ رہا ہے. یہ مذاق نہیں ہے، یہ حکومت کے وہ اقدامات ہیں جو جن کی کوئی مثال ہی نہیں ملتی تھی. میں شہباز شریف صاحب سے بھی ریکویسٹ کروں گا ان اقدامات کو کنٹینیو کریں، ایکسپورٹ کو سہایتا دیں، ایکسپورٹ کو سپورٹ کریں. اور بزنس مین کو بھی میں ایک بات بتاؤں، پوائنٹ آف سیل آنے کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ پاکستان کو مزید کسی ٹیکس کی ضرورت پڑے گی. آپ 10,000 ارب کے پر انشاءاللہ تعالیٰ پہنچیں گے. صرف اس کو امپلیمنٹ کریں اور جو تاجر برادری اس کو ریلیف دیں، ان کو انڈیو پینلٹیز نہ لگائیں. یہ نا وہ جو یہ بات کرے کہ ہمیں پتہ نہیں ہے سسٹم کا، وہ کیا کرے ٹیکنیکلٹیز پر بیٹھ کے تاجروں کو پینلٹیز پہ آرڈر ہی ان کے. مثلا ایک اس میں قانون تھا کہ جو پی او ایس میں رجسٹرڈ نہیں ہوگا 60% انپورٹ ایڈجسٹمنٹ نہیں ملے گی. اگلے مہینے وہ بندہ ہو گیا ہے، اب جب ہو گیا ہے تو اس کو پچھلا 60% بھی ملنا چاہیے. اب اس نے رجسٹر کرا لیا، ختم کریں. آج بھی مجھے پتہ ہے لاہور کے بڑے بڑے جو تاجر ہیں بڑے پریشان پھر رہے ہیں. 18 کروڑ 20 کروڑ روپے کا انپورٹ ایڈجسٹمنٹ ان کی یہ مطلب نہیں تھا، نہ لیجسلیٹو انٹینٹ تھی. افسران ایف بی آر سے بھی میری ریکویسٹ ہے، ٹیکس لینا چاہتے ہیں تو یہ سر افسران کل مثلا ایک اسٹیل مل کا بڑا انہوں نے ٹی وی پر چلا رہے ہیں، میرا سے کوئی تعلق نہیں کہ وہ جی ہم نے سیل کر دیا سے 50 کروڑ روپیہ لینا ہے ہم نے. وہ آپ نے اسٹیل مل کے مالک کو کچھ بھی فرق نہیں پڑا. آپ نے وہ جو 500-700 مزدور وہاں پر تھا نا ڈیلی ویجر، اس کو برباد کر دیا. آپ اس وقت دیکھیں 18 کے اندر فیصل آباد میں چوری چکاری بہت بڑھ گئی، ساری لومیں بند تھیں. آج اس فیصل آباد میں چوری کا زیرو ہے. آپ کو جو پرانی لومیں ہیں وہ بھی فل کیپیسٹی پر چل رہی ہیں. دیکھیں آپ خالی ٹیکس نہیں ہم نے لینا، خالی ہم نے ٹیکس نہیں لینا، ہم نے تاجر کو صنعت کار کو تحفظ دینا تاکہ وہ کھل کے کاروبار کرے. اس ملک میں بے روزگاری آپ کے سارے مسائل ختم ہو جائیں گے. میرا سب سے زیادہ جو لوگ بیوروکریسی ہماری جو چیزوں کو کنٹرول کرتی ہے ان کے اپنے بزنس نہیں ہے. میرا خیال جہاں تک وہ جو جس کا بندے کا بزنس نہیں ہے اس کو بزنس مین کے مسائل کا عوام کے مسائل کا دیکھیں یہ بھی بات نہیں ہے. دنیا ساری میں بندے جس پلازا میں کام کر رہے ہیں اس کو اندازہ ہی نہیں ہے ان کا کتنے گھر. بیوروکریسی کا کام کیا ہوتا ہے؟ دیکھیں آپ کنسیپٹ کو سمجھیں. لیجسلیشن یا پالیسی دینی ہے حکومت نے،
ब्यूरोक्रेसी एग्जेक्टिव ऑर्गन है, उसने उसको पॉलिसी पर काम कर, ये क्या करते हैं हुकूमत की उस पॉलिसी को जिसमें लोगों को रिलीफ मिले उसको तबाह करने में लग जाते हैं। मसलन पिछले दिनों क्या हुआ, एक पॉलिसी आई थी कि अगर आप ₹1 इन्वेस्ट करेंगे तो आपको 15% आपको टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। ब्यूरोक्रेसी ने क्या किया, उसमें लिखा हुआ था कि जी अप टू 30 जून 2021 है, ठीक है, तब तक करनी इन्वेस्टमेंट। इन्होंने सबके टैक्स क्रेडिट ख़त्म कर दी कि जी आपकी तो लगी नहीं मिले, आपकी तो अभी तक मिले चली नहीं है, तो ये तो हम देंगे नहीं आपको। अब जाकर 3 साल बाद हमने फैसला करवाया हाई कोर्ट से कि भाई इसका मिल के चलने से क्या ताल्लुक है। वर्ड इन्वेस्ट का मतलब है कि जिस दिन पैसा लग गया इन्वेस्टमेंट हो गई। ये हमारी ब्यूरोक्रेसी है, इसको रेड टेपिज्म कहते हैं। एक ही चीज़ के दो ये, और इसके अंदर ये नहीं है इसमें सिर्फ रिश्वतखोरी। मैं बिल्कुल क्लियर बात बता रहा हूँ, हमारे ब्यूरोक्रेट्स 100% रिश्वतखोर है। उमर साहब, आखिरी वो टाइम कम है, कई दहाइयों से सालों से हम सुनते आ रहे हैं 2.5 करोड़ लोगों का डाटा हुकूमत के पास मौजूद है। FBI की तरफ से बयानात आ चुके हैं, इन लोगों का डाटा मौजूद है जो टैक्स एबल जिनकी इनकम है और टैक्स नेट में जिनको आना चाहिए, अपने गोशवार जिनको जमा करवाने चाहिए। अगर 2.5 करोड़ लोग वाकई हैं, 2.5 करोड़ उनका सिर्फ गोशवारे ले लें या कम टैक्स ले लें तो मौजूदा टैक्स पेयर को छेड़ने की ज़रूरत है। ऑडिट से 5 साल के इस्तेशना देने की ज़रूरत है। आप समझते हैं मौजूदा टैक्स पेयर को छोड़ के नए टैक्स पेयर के सर, मैं आपके तवज्जो से अगले बजट की अपने तजावीज़ ही है ना, उसमें प्रेजेंट टैक्स पेयर को रिलीफ दें। अगर वो 10% या 15% बढ़ा के देता है उसको इम्यूनिटी दें, उसका ऑडिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको मैं मज़े की आज बात बता दूं, तो सारे ऑडिट्स के थ्रू, सेल्स टैक्स, इनकम टैक्स के ऑडिट के थ्रू तकरीबन 200 अरब रुपया नहीं इकट्ठा होता, 200 अरब रुपया नहीं इकट्ठा होता, और पूरे मुल्क में हलचल। और इन ऑडिट अफसरों की तनख्वाहें ये देखिए उसके ऊपर कॉस्ट कितनी आ रही है उसके ऊपर, और वो 200 अरब में से जो रिकवरी होती है वो 30 से 40 अरब रुपए की होती है, क्योंकि बाकी सारा लिटिगेशन में चला जाता है। ये करते ही गलत है। वैसे मतलब टोटल पूरे पाकिस्तान में 3 LTO हैं जिनके पास ज़्यादा से ज़्यादा कितनी कंपनियाँ रजिस्टर होंगी? 2,500 3,000, और उनमें चंद 300 या 400 कंपनियाँ बजट का 80% वो टैक्स अदा कर रही है। कुछ चंद कंपनियाँ और ढूंढ लें, बाकी सब टैक्स पेयर को गोशवार लेने की ज़रूरत है किसी के पास से। देखिए इसमें ये जो बात है, प्रॉब्लम ये नहीं है, इस तरह ये है कि जो कंपनी है ना वो भी वो हैं जो हुकूमत की अपनी है। पाकिस्तान की सबसे बड़ी टैक्स बजट में 6,000 इकट्ठा हो रहा था, वो ज्यादा सबसे बड़ा शेयर हुकूमत पाकिस्तान का हुकूमत का टैक्स है। GDCL सबसे बड़ी कंपनी है हुकूमती, PPL पाकिस्तान पर, मैं जरा नाम छोटे ले रहा हूँ, पाकिस्तान पेट्रोलियम लिमिटेड हुकूमती है, PIA आपको हैरान होगी, PIA सालाना 30 अरब रुपये टैक्स देती है। आप सारा दिन सुनते रहते हैं वो नुकसान में है। 22 करोड़ आवाम जो हम रिलीफ का दावा मांगते हैं हुकूमत से रिलीफ लेने का, फिर हम कितना टैक्स देते हैं? सर ये भी एक जीरो पे हकीकत है उमर साहब कि ये जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर है उनकी तादाद 10 लाख से भी कम है, और उस 10 लाख में से भी 1 लाख लोग बंदे हैं जो सालाना 20 लाख से ऊपर इनकम शो करते हैं। जो 1 लाख आदमी है पूरे पाकिस्तान में, और जो जिनके टैक्सेबल है ही नहीं है, आमदन भी जिनकी नहीं है, वो भी डायरेक्ट टैक्सेस तमाम वो पे कर रहा है, लेकिन उसका क्या गुनाह है? लेकिन जो ये डिस्क्रिमिनेशन जो मैं पहले मेरे शुरू में कहा था है फिर हमारे निज़ाम में, जिसकी वजह से हम डिस्क्रिमिनेशन तो है, कर पा रहे। जो रगड़े में आया है उसको हम निचोड़ रहे हैं। आप देखिए ना, आपने उसका एक हल निकाला, हमारी ब्यूरोक्रेसी ने हैंड्स अप कर दिए कि हम किसी की असेसमेंट नहीं कर सकते, ना हम ढूंढ सकते हैं। आपने इनडायरेक्ट टैक्सेस लगा दिए। आज मोबाइल कार्ड पाकिस्तान में 4 करोड़ बंदा खरीदता है, आप सबसे टैक्स ले रहे हैं। आज पाकिस्तान में जब कोई मोबाइल फ़ोन खरीदने जाता है उससे भी इनकम टैक्स भी ले लेते हैं, सेल्स टैक्स तो देते ही हैं। इसी तरह जितने आपके विदहोल्डिंग टैक्सेस हैं, आपका जो इनकम टैक्सेस कलेक्ट हो रहा है उसमें 90%। आखिरी सवाल, सिर्फ आखिरी सवाल, मैंने राव साहब से भी आखिरी ओपिनियन लेनी है। मैं टैक्स देता हूँ, मेरे पास 10 अरब रुपया, मेरे पास 20 अरब रुपया, एक मिसाल है, मैं उसको खर्च करूँ अपने अच्छी गाड़ी ख़रीदने में, अच्छी जगह ख़रीदने में, अच्छी होटल ख़रीदने में, तो मुझे ये डर ना हो हुकूमत मुझे पकड़ लेगी, वो कर लेगी। जो खौफ की फ़ज़ा है, जिनके पास पैसा है वो भी बेचारे डरते, वो मार्केट में नहीं लेके आते, ब्लैक मनी को वाइट करना नहीं चाहते। इस खौफ को दूर किया जा सकता है। बिल्कुल करना चाहिए। मैं बोलता हूँ पाकिस्तान में एक छोड़, देखिए आपकी FBR काम ही नहीं कर रही। जो एमनेस्टी नवाज शरीफ साहब ने दी 2018 में, उसमें 1,000 अरब रुपया वाइट हुआ। कितना? 1,000 अरब रुपया। आज वो लोग, इमरान खान का सबसे बड़ा इनकम टैक्स में कारनामा क्या है? वो जो लोग अमीर लोग जिनका टैक्स 2-2 लाख 3-3 लाख होता था, अब उनका इनकम टैक्स 3 करोड़ 4 करोड़ खुद अदा कर रहे हैं, खुद विद देयर ओन। इस चीज़ को आगे लेके चले। आपका जवाब आ गया राव खुर्शीद साहब। आपसे सिर्फ छोटा सा एक सवाल, जो पैसा लोग बाहर लेके जाते हैं पाकिस्तान से अय्याशी करने के लिए,
जो पाकिस्तान में उनको चीज़ें अब जैसे क्या अच्छा फ्लैट, अच्छी लग्जरी जगह लेने के लिए, अच्छी गाड़ी, वही पैसे ले जाते हैं ना बाहर, जो यहाँ नहीं मिलती। अगर हुकूमत उसको यहीं प्रोवाइड कर दे तो ये पैसा जो पाकिस्तान से बाहर जाता है ये रुक सकता है। आप क्या कहते हैं इसमें? देखें, सबसे पहले मेरे ख्याल में जो बाकी फैक्टर है ना, वो उसके अलावा एक और चीज़ है, अट्रैक्शन होती है ना हर चीज़ में। जी। जिस तरह आप किसी शॉपिंग सेंटर में जाए, वो कहते हैं जी आप 3,000 रुपये की शॉपिंग करेंगे तो आपको साथ ये मिलेगा। मेरे ख्याल में गवर्नमेंट को टैक्स पेयर्स के लिए और जो खर्च करते हैं उनके लिए अट्रैक्शन रखनी चाहिए, बजाय कि उसको खौफ में मुबतला करें। मैं तो कह रहा हूँ उसको अट्रैक्शन रखनी चाहिए कि जी अगर कोई बंदा इतने की इन्वेस्टमेंट करता है, ये चीज़ लेता है, तो उसको गवर्नमेंट ये बेनिफिट देगी, या ये उसका एजाज़ होगा, या उसको ये रिस्पेक्ट दी जाएगी। और इसी तरह जो बंदा टैक्स इतना देगा उसको प्रिविलेज यही हासिल होंगे, उसको एक रिस्पेक्टेबल सिटीजन होगा। उसको फ़र्ज़ करो आप एयरपोर्ट पे उसको रिस्पेक्ट दें, आप उसको गवर्नमेंट इदारों में रिस्पेक्ट दें, उसको पता लगे लोग कहें कौन है, वो कहें जी ये ज़्यादा टैक्स देने वाला बंदा है। हमारे यहाँ क्या है कि जो ज़्यादा टैक्स देने वाला है वो बेचारा ज़्यादा वो हर वक्त परेशान रहता है, क्योंकि उसको वो टैक्स वाले के दरमियान और लायर्स के दरमियान वो उसका सैंडविच बना होता है, वो हर वक्त फिक्रमंद होता है कि मैं किसी तरह बच जाऊँ। उमर साहब, आखिरी इनका जवाब सिर्फ, ये बात इनकी सही है, जब टैक्स पेयर को इज्जत नहीं मिलती तो फिर वो क्यों टैक्स देगा? सर टैक्स पेयर को मोहसिन है पाकिस्तान का, हम कहते हैं मोहसिन है, मोहसिन की इज्जत करें और इस मरतबा रिलीफ दें बजट में लोगों को। मैं बार बार बहुत शुक्रिया उमर साहब, आपको बहुत शुक्रिया। राव खुर्शीद साहब, आपको बहुत शुक्रिया। नाजरीन, हमारे एक्सपर्ट की आपने गुफ्तगू सुनी। लोगों को रिलीफ देना चाहिए, मौजूदा टैक्स पेयर को नहीं, आवाम को भी रिलीफ देना चाहिए। टैक्स निज़ाम में लोग रजिस्टर होना चाहते हैं और रजिस्टर होंगे अगर जो हमारा डिस्क्रिमिनेशन इसमें निज़ाम में है, सिस्टम में है, इम्तियाजी सलूक है, उसको दूर करने की ज़रूरत है। लोगों को एतमाद में लेने की ज़रूरत है। पाकिस्तान के लिए ये लोग अपनी जान भी दे सकते हैं। टैक्स तो कुछ भी चीज़ नहीं है। चैरिटी की में आप देखते हैं, रमज़ान में देखते हैं, सबसे बढ़ चढ़ के हिस्सा लेने वाले ये लोग हैं। तो पाकिस्तान के लिए किस तरह पीछे हट सकते हैं? लेकिन हुकूमत को ऐसी पॉलिसियाँ, ऐसे कवानीन लाने होंगे जिससे आवाम भी मुतमिन हो और हुकूमत भी मुतमिन हो और टैक्स निज़ाम भी बेहतर हो जाए, हमारी आमदन भी ज़्यादा हो जाए और गैर मुल्की कर्ज़ों से हमारी निजात मिल जाए हमें। अगले प्रोग्राम तक के लिए अफजल को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।